वैक्सीन के नाम के साथ साथ और वैक्सीन की डोज के साथ साथ वैक्सीन के सही तरीका इस्तेमाल के बारे में मालूम होना भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अक्सर लोग वैक्सीन के बारे में जानते हैं सिर्फ इतना कि कौन सी वैक्सीन करनी है, कब करनी है और कितनी डोज लगानी है, लेकिन सही मालूमात ना होने की वजह से बहुत सारे लोग नुकसान भी करते हैं। तो आज की वीडियो में हम वो इन्फॉर्मेशन आप तक पहुंचाएंगे वैक्सीन के हवाले से जिन पे आम तौर पे लोग जो है वो बात नहीं करते, या जो ज्यादातर लोगों का सवाल होता है कमेंट सेक्शन में। लास्ट मैंने वीडियो अपलोड की तो उसमें जिन लोगों ने सवाल पूछे हैं वैक्सीन के हवाले से, वो 5 चीजें आज की वीडियो के अंदर डिस्कस करूंगा। पहली चीज जो कि आम तौर पे लोगों को नहीं पता, हालांकि पता होना चाहिए, बूस्टर डोज क्या होती है। दूसरी चीज, क्या प्रेग्नेंट बकरियों को, हामला बकरियों को वैक्सीन कर सकते हैं या नहीं कर सकते, क्या फायदे हैं, क्या नुकसानात हैं। तीसरी चीज, जो बच्चे पैदा हुए हैं उनको जिंदगी में पहली बार वैक्सीन कब करनी है, कौन सी करनी है, कितनी उम्र पे करनी है। चौथी चीज, अगर कोई बकरी 5 से 10 दिन पहले, 15 दिन पहले क्रॉस हुई है, यानी कि ताजा क्रॉस हुई है, क्या उसको वैक्सीन करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए, क्या नुकसान हो सकता है। पांचवी चीज, अगर हमने बकरियों के एक रेवड़ में चंद बकरियों को वैक्सीन की है, कुछ बकरियों को वैक्सीन नहीं की, क्या जिनको हमने वैक्सीन की है इनसे बीमारी उन बकरियों तक पहुंच सकती है जिनको हमने वैक्सीन नहीं की। आज की वीडियो में इन 5 चीजों को डिस्कस करूंगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर नुमान अली और आपकी खिदमत में एक नए सेशन के साथ हाजिर हूं। पहली बात कि बूस्टर डोज क्या होती है। बूस्टर डोज कहते हैं कि जो वैक्सीन हमने लगाई है एक बार, इसी वैक्सीन की दूसरी खुराक लगाने को बूस्टर डोज कहते हैं। अगर जिंदगी में हमने किसी जानवर को पहली बार वैक्सीन की है, चाहे वो पीपीआर की है, चाहे वो निमोनिया की है, चाहे वो ईटीवी एंटीरोटॉक्सीमिया की है, चाहे वो फुट एंड माउथ डिजीज यानी कि मुंह खुर की है, जोन सी वैक्सीन भी हमने की है, उस एक वैक्सीन करने के बाद 21 दिन बाद 21वें दिन हमने दोबारा उसी खुराक को लगाना है। इस दूसरी खुराक को कहते हैं जी बूस्टर डोज। या फिर हमने एक बार वैक्सीन कर ली, उसके बाद हमने साल बाद वैक्सीन दोबारा कर रहे हैं, तो हम कह सकते हैं जी हम वैक्सीन पहले हुई है, अब हम सालाना बूस्टर डोज लगा रहे हैं। यानी कि जो दूसरी खुराक लगाई जाएगी उसे हम बूस्टर डोज कहते हैं। उम्मीद करता हूं कि जिन लोगों ने, ये बहुत सारे लोगों ने कमेंट किया था पिछली वीडियो में, उनको जवाब मिल गया। दूसरी बात, क्या हामला बकरियों को वैक्सीन करनी चाहिए? जी बिल्कुल, हामला बकरियों को वैक्सीन करनी चाहिए, खास तौर पे जब बकरी तीसरे महीने की प्रेग्नेंट है, चौथे महीने की प्रेग्नेंट है, तब आप दो जो खतरनाक बीमारियां हैं, यानी कि पीपीआर बीमारी, यानी कि एंटीरोटॉक्सीमिया बीमारी, ये दोनों ही बीमारियां बकरियों में ऐसी हैं जिनमें शरह अमवात ज्यादा है, जानवर बहुत ज्यादा मरते हैं, रिकवरी नहीं होती, तो इन दोनों की वैक्सीन आप कर लें। तीसरे महीने बेशक पीपीआर की वैक्सीन कर लें, चौथे महीने बेशक एंटीरोटॉक्सीमिया ईटीवी की वैक्सीन कर लें, या तीसरे महीने ईटीवी की कर लें, चौथे महीने पीपीआर की कर लें। इसमें अबार्शन, बच्चा जाया होने के चांसेस मौजूद होते हैं। कभी कभार किसी जानवरों में ज्यादा भी बच्चे जाया हो जाते हैं, कभी कभार बिल्कुल भी नहीं होते। रिस्क मौजूद होता है, लेकिन जो रिस्क लेता है फायदा भी उसी का होता है। फायदा इसका क्या है कि जो आपके बच्चे अभी मां के पेट के अंदर हैं, उनके अंदर टाइम्सली कुव्वत मुदाफियत पैदा होना शुरू हो जाती है। जब वो दुनिया में आते हैं तो बीमारी के चांसेस उनमें कम होते हैं, ईटीवी के भी और पीपीआर के भी। अब फिर इन बच्चों को जिनकी मां को आपने वैक्सीन कर दी थी, 3 से 4 महीने तक ये बच्चा इंशाल्लाह माहौल में दुनिया में आने के बाद सेफ है, वायरस वाली बीमारी नहीं होगी, क्योंकि मां को वैक्सीन आपने कर दी है। दूध के जरिए भी कुव्वत मुदाफियत बच्चों तक पहुंचेगी, इसलिए परेशानी की बात खत्म हो जाएगी।
جس کی ماں کو آپ نے ویکسین نہیں کی، بغیر ویکسینیشن کے بچہ پیدا ہوا ہے، اس کو آپ 1.5-2 مہینے کے اندر آپ ویکسین کریں گے، اس میں بیماری کے آنے کے چانسز زیادہ ہیں، اس کو آپ زیادہ احتیاط سے آپ کو ڈیل کرنی پڑے گی، اس لیے ماں کو ویکسین کرنی چاہیے۔ تیسری جو چیز ہے، بچوں کو ویکسین کب کرنی ہے، وہ میں نے اسی سوال کے پچھلے سوال میں جواب دے دیا کہ اگر ہم نے پریگننٹ بکری کو ویکسین کر دی ہے تو جو بچے پیدا ہوں گے 3 یا 4 مہینے جا کے ہم ویکسین کریں گے۔ اگر ہم نے ماں کو ویکسین نہیں کی تھی تو 1.5-2 مہینے کے اندر ہم نے بچوں کو ویکسین کرنا شروع کر دینی ہے، چاہے جون سی ویکسین بھی آپ شروع کریں، جو بھی آپ کا موسم چل رہا ہے، بے شک پہلے PPR کر لیں، ETB کر لیں، نمونیا کر لیں، جو موسم چل رہا ہے، جس بیماری کے آنے کا خدشہ زیادہ ہے وہاں سے آپ ویکسین جو ہے وہ سٹارٹ کر دیں گے۔ سیم ڈوز لگے گی، جو بڑے جانور کو لگنی ہے وہی چھوٹے جانور کو لگنی ہے۔ بہتر یہی ہوتا ہے کہ بچوں کو جلدی ویکسین سے بچانے کے لیے آپ ماں کو ویکسین کر لیں۔ چوتھی جو چیز ہے، 5 سے 10-15 دن کے اندر جو بکری کراس ہوئی ہے کیا اس کو ویکسین کرنی چاہیے؟ بہتر یہی ہے کہ آپ اس کو ویکسین نہ کریں۔ وجہ یہ ہے کہ جو بچہ بنا ہے، جو ایمبریو بنا ہے، اس کی ڈیتھ ہو سکتی ہے، جسے میڈیکل کی زبان میں کہتے ہیں ارلی ایمبریونک ڈیتھ، یعنی کہ ایمبریو کے سٹیج میں، چھوٹے بچے کی ہی سٹیج میں بچہ مر گیا، آپ کو پتہ بھی نہیں چلے گا، جس طرح ابارشن ہوتا ہے اس طرح نہیں ہوگا، بچہ اندر ہی مار مور کے ختم ہو جائے گا، آپ کو پتہ نہیں چلے گا کہ کیا ہوا ہے، آپ یہی سمجھیں گے کہ بکری پریگننٹ نہیں ہوئی تھی۔ اس لیے ان بکریوں کو بچا لیں۔ پہلے مہینے جو ہے، پہلا مہینہ پریگننسی کا، اس میں آپ ویکسین نہ کریں، 2-3 مہینے کے اندر آپ ویکسین کر لیں۔ اس میں کچھ ایسی ویکسین ہوتی ہیں جو کلڈ ہوتی ہیں، ان کا مسئلہ نہیں ہے، جب بھی آپ کریں۔ کچھ لائیو ویکسین ہوتی ہیں، زندہ جراثیم موجود ہوتے ہیں، جو زندہ زیادہ ہوتے ہیں، تو ان سے مسئلہ یہ پیدا ہوتا ہے ابارشن کا یا ارلی ایمبریونک ڈیتھ کا۔ عام طور پہ یہ جو PPR کی ویکسین آتی ہے یہ لائیو آتی ہے، اس لیے آپ کو یہ رسک نہیں لینا چاہیے۔ وہ بکریاں جو بہت ہی کم دنوں میں 5, 10, 15, 20 دنوں میں کراس ہوئی ہیں، ان کا گروپ ہی علیحدہ کر دیں، ان کو آپ بعد میں ویکسین کر لیں۔ 5واں جو خطرہ ہے وہ یہ، جی لوگ کہتے ہیں کہ اگر ہم نے کچھ بکریاں چھوڑ دیں، ٹھیک ہے، جس طرح یہ جو کچھ دن پہلے کراس ہوئی تھی، اگر ہم ان کو چھوڑ دیں گے، جن بکریوں کو ہم نے ویکسین کی ہے ان کے اندر جراثیم آ چکا ہے، کیا یہ جراثیم ان بکریوں سے جن کو ہم نے ویکسین کی ہے ان بکریوں تک منتقل تو نہیں ہو جائے گا جن کو ہم نے ویکسین نہیں کی اور ان میں بیماری آ جائے؟ اس طرح نہیں ہوگا۔ یہ جن کو ہم نے ویکسین کی ہے یہ کیریئر نہیں بنیں گے، یعنی کہ دوسری بکریوں کے اندر بیماری کی وجہ نہیں بنیں گے۔ ہاں، کب بن سکتے ہیں؟ ویکسین کرنے سے پہلے ہی ان کے اندر بیماری آ چکی تھی، ہم نے اوپر سے دوبارہ ویکسین بھی کر دی، اب یہ جو ویکسینیٹڈ جانور ہیں یہ ان جانوروں تک بیماری کی وجہ بنیں گے جن کو ہم نے ویکسین نہیں کی۔ چانسز یہی ہیں کہ ان کے اندر بھی بیماری آئے گی اور دوسرے جانور جن کو ویکسین نہیں کی ان کے اندر بھی بیماری آئے گی۔ اس لیے اگر بیماری نہیں آئی ہوئی بالکل ٹھیک ہے، تب آپ کچھ بکریوں کو کر سکتے ہیں، کچھ کو جو پچھلے کچھ دنوں میں کراس ہوئی ہیں ان کو بے شک ویکسین آپ نہ کریں۔ لیکن اگر بیماری آ گئی ہے تب آپ نے ویکسین نہیں کرنی، تب آپ نے ان کا علاج کرنا ہے۔ ویکسین ہمیشہ بیماری آنے سے پہلے کی جاتی ہے تاکہ بیماری سے بچا جائے، نہ کہ جب بیماری آ جائے ویکسین کو دوبارہ کر کے بیماری کو مزید آپ بڑھا دیں۔ اس لیے جب بیماری آ جائے تب آپ نے ویکسین نہیں کرنی۔ امید کرتا ہوں کہ جن بھائیوں نے سوال پوچھے تھے ان کو جواب مل گئے ہیں۔ مزید بھی اگر آپ کے کوئی سوال ہیں تو آپ کمنٹ سیکشن میں پوچھ سکتے ہیں، میں وہاں بھی آپ کو جواب دے دوں گا۔ ویڈیو کی ضرورت ہوئی تو ویڈیو بھی بنا دوں گا۔ انفارمیشن سے بھرپور اس طرح کی ویڈیو صدقہ جاریہ ہوتی ہے دوسرے لوگوں تک پھیلانا، تاکہ دوسرے لوگوں کا فائدہ ہو جائے، اس لیے ویڈیو کو شیئر لازمی کیا کریں۔ بہت شکریہ۔